औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस तरह आप लोगों को मालूम है कि मेरे वालिद साहब जिनका नाम फ़याज़ हसन चिश्ती निज़ामी है, उनकी वफ़ात हुई है 17 अगस्त जुमेरात के दिन सुबह 4 बजे के करीब, 4:10 कह सकते हैं। तो उनसे उनकी वफ़ात के बाद फिर बहुत सारे दुरूद शरीफ पढ़ने वाले लोगों ने मैसेजेस भी किए थे, और मैंने फिर एक वीडियो भी बनाई थी जिसमें काफ़ी आप लोगों के जो सवाल थे उनके जवाब दिए थे, क्योंकि मुझे था कि जितने भी लोग उनसे इन टच थे वो सारे जानना चाहते थे। तो बहरहाल उस वीडियो के बाद मुझे एक्चुअली कुछ लोगों ने रिमाइंड भी करवाया कि हमने ये ख्वाब देखा था और आपको बताया था जब आप मदीना शरीफ में थी। तो उसमें से एक ख्वाब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये ख्वाब जो है इन बहन ने 3 अगस्त को देखा था, और मैं हमें या 3 अगस्त से पहले देखा था। बाहर 3 अगस्त को जब मैं मदीना शरीफ में थी तो उन्होंने मुझे मैसेज किया और उन्होंने कहा कि मैंने ख्वाब देखा है, तो आपसे रिलेटेड मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ। तो इन्होंने कहा कि मैं ख्वाब में देखती हूँ कि आप मुझे कोई दुरूद पाक बताती हैं कि ये दुरूद पाक आपके अब्बू पढ़ते हैं, और इस दुरूद पाक को पढ़ने से वो लोग ख्वाब में आ जाते हैं कि जिनकी वफ़ात हो चुकी होती है। तो फिर मैं आपके अब्बू को देखती हूँ और वो कहते हैं कि लोग करोड़ों में दुरूद हदिया भेजते रहते हैं हमारी तरफ। ये कहती हैं कि उस वक्त मुझे ख्याल आया कि शायद वो इशारा इस तरफ कर रहे हैं कि जो दुरूद आपको लोग भेजते हैं और आप इकट्ठा करती हैं और फिर दुआ में आप वो हदिया पेश करती हैं। तो कहती हैं कि फिर उसके बाद आपके अब्बू जो हैं वो आपको कहते हैं कि इन बहन का नाम लेके कि इनको वो लेटर्स दे दो जो लोगों ने आपको भेजे हैं, और फिर कहते हैं कि ढेर सारे वो लेटर्स होते हैं जिन पे आपका नाम और एड्रेस लिखा होता है, और आपके अब्बू के नाम वाले भी लेटर्स होते हैं, वो सब लोगों ने अपने हाथ से लिखे होते हैं। और जब मैं इनको खोलती हूँ तो किसी में दुरूद लिखा होता है, किसी में आपको दुआ के लिए कहा होता है, किसी में लोगों ने अपना मसला बयान किया होता है कि मेरे औलाद नहीं हो रही, दुआ कर दें, इतने साल हो गए हैं, शादी करनी है तो क्या पढ़ूँ। तो इस तरह के लोगों ने ये सारे ख़त लिखे होते हैं। तो बहरहाल ये इन बहन ने ख्वाब देखा और उस वक्त इन्होंने मुझसे शेयर किया था। तो अब जब मैं इस ख्वाब के मतलब सोचती हूँ तो मेरे जहन में बात आती है कि अब्बू की डेथ का जैसे मुझे मालूम हुआ था, तो उसके कुछ घंटों के बाद मुझे एहसास हुआ कि मुझे व्हाट्सएप जो है इसके स्टेटस पे लगाना चाहिए। फिर हाफिज़ मोहसिन साहब हैं, उन्होंने इस पर ना सिर्फ वीडियो बनाई बल्कि ग्रुप में लोगों को बताया, वहाँ से और लोगों तक पहुँचा। काफ़िले दुरूद पाक की जो बहन है उन्होंने भी इस बात का जिक्र किया। इसी तरह और बहुत सारे लोगों ने, मुफ्ती साहब हैं इंडिया से, उन्होंने भी इस बात का जिक्र किया, और काफ़ी लोगों में ये यानी कि अब्बू के वफ़ात की ख़बर है वो काफ़ी फैल गई चंद घंटों में ही। और आप यकीन करें कि मैं हैरान हूँ कि 1 खरब दुरूद शरीफ तो एक ग्रुप है उनकी तरफ से, सैयद कारब मुनीर हैं भाई, उनकी तरफ से हदिया किया गया उनके मेंबर्स की तरफ से, और अभी तक हर रोज़ हज़ारों लाखों करोड़ों में दुरूद शरीफ जो है वो लोग हदिया भेज रहे हैं। तो मैं सोचती हूँ कि मे बी इन बहन ने जो 3 अगस्त को ख्वाब देखा था उसमें शायद इस बात की तरफ जिक्र किया गया था कि, क्योंकि देखें ना उसमें वो बहन देखती हैं कि उनको एक ऐसा दुरूद का जिक्र किया जा रहा है कि जिसको पढ़ने के बाद जो लोग फौत हो जाते हैं वो ख्वाब में आते हैं, और फिर वो अब्बू को देखती हैं और वो कह रहे होते हैं कि लोग इतना करोड़ों में दुरूद पढ़कर हदिया कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहरहाल इसी तरह 2 और भी ख्वाब हैं जो कुछ बहनों ने शेयर किए हैं, तो इंशाल्लाह वो भी मैं आपसे जिक्र करूँगी। बहरहाल अब्बू ने एक जो बहुत ख़ास दुरूद शरीफ जिसका अक्सर जिक्र भी किया गया, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हुआ, दुरूद नज़र करम है। तो मैं आप लोगों को कहूँगी कि आप इस दुरूद शरीफ को ज़रूर पढ़िएगा। अभी तक जितने भी लोगों ने इस दुरूद शरीफ को पढ़ा है, चाहे चंद बार ही क्यों ना पढ़ा हो, उनको बहुत फ़ायदा हुआ है। बेशक उन्होंने कहीं इसको खड़े खड़े भी अगर किसी काम के लिए वो खड़े हुए इंतज़ार कर रहे हैं, और वहीं अगर उसी प्रॉब्लम के वक्त भी उन्होंने इसको खड़े खड़े भी पढ़ा है तो उनको फ़ायदा हुआ है। तो काफ़ी लोग इसके भी एक्सपीरियंसेस भेज रहे हैं। फिर इसी तरह अब्बू दुरूद नारिया, जिसको दुरूद अल तफरीजा कहते हैं,
کے لیے بھی بہت زیادہ لوگوں کو کہا کرتے تھے، کیونکہ انہوں نے اپنی لائف میں درود ناریہ کے بھی بہت سارے مشاہدات دیکھے تھے جن لوگوں کو بھی انہوں نے یہ درود پڑھنے کے لیے کہا تھا۔ اسی طرح درود خضری ابو خود پڑھا کرتے تھے، اور میرے خیال میں ہر روز کم از کم واللہ علم لیکن 20-25 ہزار مرتبہ وہ کم از کم پڑھا کرتے تھے۔ اور ابھی جب کہ میں مدینہ شریف میں بھی تھی تو بیمار ہونے کے باوجود ان کو ویکنس تھی، تو لیکن اس کے باوجود انہوں نے اسپیشل میسج کرنا کہ میں نے بیٹا اتنا درود شریف پڑھا ہے تو آپ نے خاص طور پہ جا کر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری جب دینی ہے تو میرا بہت ادب سے سلام پیش کرنا ہے، اور آپ نے یہ درود شریف جو ہے میری طرف سے ہدیہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پیش کرنا ہے۔ اسی طرح ایک اور بات جو میں یہاں ذکر کروں گی، اور ابو کے وائس نوٹس میں بھی بہت سارے لوگوں نے اس بات کو سنا ہے، تقریباً ابو نے ہر ایک اس بات کا ذکر بھی کیا ہے، اور خواب بہت زور دیتے تھے وہ اس بات پر۔ وہ کہتے تھے کہ جب آپ مدینہ شریف جائیں یا جب آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جیسے حاضر ہو کر آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں یا مدینہ شریف خاص طور پہ جائیں، تو بہت زیادہ اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ با ادب ہوں، آپ کی ہر حرکت میں، آپ کے ہر قدم میں ادب شامل ہو، کیونکہ بہت ہی برکتوں والی وہ جگہ ہے، رحمتوں والی جگہ ہے جہاں پہ سارے فیصلے ہوتے ہیں۔ جیسا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ عطا کرنے والے ہیں اور میں بانٹنے والا ہوں۔ میں شاید ایگزیکٹ میننگس نہ اس طرح بتا رہی ہوں، لیکن اسی طرح ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تقسیم فرماتے ہیں۔ تو ابو کی ہمیشہ یہ بات ہوتی تھی کہ جب آپ ایون حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی لیں تو بہت ادب سے نام لیں، کیونکہ یہ کوئی عام شخص کا نام نہیں ہے، ایک بہت بڑی ہستی کہ جو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ہے، آپ ان کا ذکر کر رہے ہیں۔ اسی طرح ان کی ایک نصیحت یہ بھی تھی کہ حج کرنا ہر انسان کے لیے پاسبل نہیں ہے، بہت زیادہ پیسے لگتے ہیں، تو جب بھی آپ کے پاس پیسے جمع ہوں تو عمرہ ضرور کرائیں، اور جب آپ عمرہ کرنے جائیں تو مدینہ شریف میں ضرور حاضری دیں۔ بلکہ وہ تو اکثر یہ کہا کرتے تھے کہ پہلے آپ مدینہ شریف جائیں، وہاں حاضری دیں، اور پھر آگے عمرہ کرنے جائیں، کیونکہ بہت دفعہ لوگوں میں یہ ٹرینڈ بھی دیکھا گیا ہے کہ لوگ عمرہ کرنے جاتے ہیں لیکن مدینہ شریف حاضری نہیں دیتے۔ بہت سارے ایسے لوگوں سے بھی میری ملاقات ہوئی ہے کہ جو پچھلے 20 سالوں سے شاید ہر سال ایک عمرہ کرنے جاتے ہوں گے لیکن مدینہ شریف نہیں جاتے۔ یہ میرے خیال میں ان کی بدقسمتی ہے، میں یہی کہوں گی۔ بہرحال یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے شیئر کی۔ کچھ لوگ پوچھ رہے تھے کہ آپ کے والد صاحب جو ہیں وہ کن درود شریف کی زیادہ ترغیب دیا کرتے تھے، یا آپ لوگوں کو انہوں نے کون سی درود شریف سکھائے، تو میں نے سوچا اس خواب کے ساتھ میں ذکر کر دوں کہ درود ناریہ یعنی درود تفریجیہ، درود نظر کرم، درود خضری اور درود تاج بھی، کیونکہ ابو نے ہمیں بہت ذوق و شوق سے درود تاج سکھایا تھا۔ اور مجھے یاد ہے کہ ابو نے ہمیں کہا تھا کہ جو بچہ درود تاج کو یاد کرے گا تو اس کو کیش پرائز ملے گا، اور آئی تھنک جب میں نے اس کو یاد کیا تھا تو اس وقت مجھے 125 روپے ابو نے گفٹ کیے تھے، اور شاید بہتر ہی ہوا کہ بچپن میں ہم نے یہ درود شریف یاد کر لیا، کیونکہ اب اگر میں کچھ لوگوں کو کہوں کہ آپ اس درود شریف کو پڑھیں تو ان کا سب سے بڑا جو اعتراض ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ بہت ذرا طویل درود شریف ہے، اس کو پڑھنا بہت مشکل ہے اور یاد کرنا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے۔ بات سے بات نکلی ہے تو آپ کو میں ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ نے کبھی درود تاج نہیں پڑھا تو ایک بار درود تاج کو آپ ضرور پڑھیں، بلکہ سب سے پہلے آپ اس کے ترجمے کو پڑھیں، ٹھیک ہے، اور پھر اس کو عربی میں پڑھیں، تو آپ کو جو لطف محسوس ہوگا اور جو آپ کو سرور حاصل ہوگا نا، وہ بیان سے باہر ہے، وہ صرف پڑھنے والا ہی جان سکتا ہے۔ انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ اب درود شریف کی ویڈیوز میں ریگولر رہوں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ایک چھوٹی بچی کا خواب بیان کروں گی جو انہوں نے مجھے مدینہ شریف میں شیئر کیا تھا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی، لکھنے کی اور درود شریف کے پیغام کو پھیلانے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔